Let's look at the biggest development. इस वक्त कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में लॉन्च किया जा रहा है अपना पहला लोकली मेड वेंटिलेटर। आपको याद होगा कि इसके हवाले से काफ़ी गुफ्तगू हुई थी ड्यूरिंग द कोविड टाइम्स एज़ वेल कि हमारे पास ये कैपेसिटी, ये कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि हम अपने जो रिक्वायरमेंट्स है ऑफ मेडिकल इक्विपमेंट्स उसको पूरा कर सकें। सो पाकिस्तान हैज़ मेड अ सिग्निफिकेंट लीप टूवर्ड्स टेक्नोलॉजिकल सेल्फ सफिशेंसी। पहला लोकली प्रोड्यूस्ड वेंटिलेटर बना दिया गया है और इस वेंटिलेटर को इंट्रोड्यूस किया गया। इसका जो इनाग्रल हुआ वो एहसन इकबाल साहब द फेडरल मिनिस्टर ऑफ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की मौजूदगी में हुआ। उन्होंने इसको एक बहुत अहम संग मील करार दिया और ख़ास तौर पे जब हम बात करते हैं मुल्क के हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए तो यकीनन ये एक बड़ा ही अहम कदम होगा। इसमें ख़ास तौर पे हम देखते हैं कि मुल्क भर में जो इंटेंसिव केयर यूनिट्स हैं उनमें मज़ीद एफिशिएंसी आएगी और पाकिस्तान की खुद इन्हिसारी में भी इजाफा होगा। आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं यकीनन द IT मिनिस्ट्री हैज़ कन्फर्म, मिनिस्टर शाहज़ा फातिमा ख्वाजा ने अनाउंस किया है कि सैटेलाइट बेस्ड इंटरनेट प्रोवाइडिंग कंपनी स्टारलिंक ने पाकिस्तान पे रजिस्टर कर लिया है। इलॉन मस्क ने भी इस मैसेज पे रिस्पॉन्ड करते हुए कहा कि इस वक्त हुकूमत के साथ बाकायदा गुफ्तगू और नेगोशिएशंस हो रही हैं इसी हवाले से। ये कितना बड़ा अहम संग मील साबित होगा, बिलखुसूस पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए जिसमें आए दिन हम कहते हैं कि जी शार्क के अटैक की वजह से हमारी केबल्स, हमारी नेटवर्क्स पर इफेक्ट पड़ता है, पाकिस्तान की कनेक्टिविटी पर इफेक्ट पड़ता है। सिर्फ साल 2024 को अगर हम देखते हैं तो पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा नुकसान उठाया है स्लो इंटरनेट या इंटरनेट की बंदिशों की वजह से। स्टारलिंक की अनाउंसमेंट ने कहा है कि 2015 से ये हम देख सकते हैं कि इंटरनेट सैटेलाइट्स लॉन्च हुई थी और इनका जो यानी अनाउंसमेंट 2015 में हुई थी, लॉन्च ये बाकायदा 2019 में हुई है। इस वक्त तकरीबन 6000 से ज़्यादा सैटेलाइट्स स्टारलिंक फ़िज़ा में एटमॉस्फेयर में भेज चुका है और ये ज़्यादातर एक्टिव हैं और ये इंटरनेट की जो सहूलत है वो फास्ट बेस सर्विसेज काफ़ी कम कीमत में प्रोवाइड कर रही हैं। इस वक्त इनकी जो ग्लोबल कवरेज है यकीनन कहा जा रहा है कि 100 से ज़ायद ममालिक इससे ऑलरेडी फ़ायदा उठा रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अली बिन नदीम जो कि एक टेक्नोलॉजी कंसल्टेंट हैं। आपके बारे में बताती चलूँ कि आप मेकाट्रॉनिक्स इंजीनियर हैं जो कि रिसेंटली पाकिस्तान वापस आए हैं एंड ही हैज़ हैड अ वेरी अकम्पलिश्ड करियर बैक इन USA जहाँ पे इन्होंने माइक्रोसॉफ्ट और मुख्तलिफ और टेक जायंट्स के साथ काम किया विद अ वेरी स्ट्रॉन्ग फोकस ऑन इनोवेशन। तो आइए मुलाकात करते हैं अली बिन नदीम से और उनसे जानते हैं कि किस तरह देखते हैं इस तब्दीली को और पाकिस्तान के लिए ये कितनी खुशाइन साबित होगी। अस्सलाम वालेकुम अली। वालेकुम सलाम जी। अली, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर। मुझे बताइए कि पाकिस्तान बड़ी आबादी का मुल्क, यूथफुल पॉपुलेशन, इंटरनेट यूसेज और पोटेंशियल की भी जब बात की जाती है तो गूगल का मानना है कि पाकिस्तान का इंटरनेट से रिलेटेड पोटेंशियल तकरीबन $60 बिलियन पे नई राहें खुलती हैं। स्टारलिंक्स का पाकिस्तान आने के बाद क्या अफादियत देख रहे हैं इस पूरे प्रोसेस में, पाकिस्तान को कितना फ़ायदा होगा इससे? सबसे पहले तो आई थिंक जिस चीज़ के ऊपर हमें फोकस करना चाहिए वो ये है कि अभी सिर्फ स्टारलिंक की रजिस्ट्रेशन हुई है। देयर इज अ होल लाइसेंसिंग एप्लीकेशन प्रोसेस फॉलोड बाय रेगुलेटरी फ्रेमवर्क। तो आपका पहले एक लॉन्ग डिस्टेंस एंड इंटरनेशनल LDI लाइसेंस होता है, उसके लिए करना है। पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन के साथ इनिशिएट होने हैं रेगुलेटरी प्रोसेसेस एंड अभी जनवरी 2025 के अंदर ही पाकिस्तान का जो स्टारलिंक का जो पहला मरहला था कंप्लीशन ऑफ रजिस्ट्रेशन इन पाकिस्तान एज अ PVT कंपनी, तो वो हो गया है। एंड फ्रॉम देयर ऑनवर्ड्स फिर उसके बाद बाकी ये जो गवर्नमेंट के साथ नेगोशिएशन की बात हो रही है, इसमें PTA भी है, इसके अंदर LDI लाइसेंस के लिए भी अप्लाई करना है। बिसाइड्स दैट आपने जिक्र किया पहले कि इंटरनेट के अंदर इश्यूज आ रहे थे। आपको पता है एक नेशनल फायरवॉल है जिसकी वजह से ये थोड़े बहुत इश्यूज आ रहे थे, इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। ऑफ कोर्स हमारी फ्रीलांस इकोनॉमी बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुई है। पाशा ने हमारे इकोनॉमिक लॉसेस अबाउट 300 मिलियन एट दैट पॉइंट इन टाइम कहे थे कि हमारे इंटरनेट सर्विसेज की के अंदर डिफ़िकल्टी की वजह से इस तरह ये इश्यूज आ रहे हैं, ये कंसर्न्स हैं और ये लॉसेस हो रहे हैं। बट इंशाल्लाह स्टारलिंक से ये चीज़ें चेंज होंगी बिकॉज इट डजंट रिक्वायर दैट काइंड ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, राइट। ये सैटेलाइट बेस्ड है एंटायरली, कैन गो and service rural areas as well, right? Low latency internet access जिधर होता है। अली, तो मुझे ये ये तो हो बताइएगा गया कि जो 100 एक। ममालिक जहाँ पे ऑलरेडी स्टारलिंक की सर्विसेज मैसर हैं
ان کا کیا ایکسپیرینس رہا ہے, اور ود یور ایکسپیرینس آپ کے خیال میں یہ جو رجسٹریشن کے عمل کے بعد اس وقت جو نیگوسیشنز جو گفتگو ہو رہی ہے اس کو کیسے لے کر آگے بڑھا جائے گا؟ بیکاز مور امپورٹنٹلی ہر کنٹری کے اپنے کنسرنس ہوتے ہیں. آپ نے خود فائر وال کا اشارہ کیا, ہم کئی پالیسی میکرز انکلوڈنگ دا آئی ٹی منسٹری کی طرف سے ڈیجیٹل ٹیررزم کا نشانہ پاکستان ہے اس کے حوالے سے بات سن چکے ہیں. تو کیا میجر تبدیلی آئے گی؟ کیا نیگوسیشنز کس طرح آگے بڑھیں گی؟ حکومت کی کیا شرائط ہو سکتی ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں اس حوالے سے؟ اچھا, اس کے اندر بسائڈس پی ٹی اے ایک نیشنل اسپیس پالیسی ہے جو دسمبر 2023 میں انہوں نے اپروو کی تھی, اور جو مطلب وہ پالیسی ہے اینڈ اٹس فالوڈ بائی دی پاکستان اسپیس ایکٹیویٹی رولز PSARB, اور فیبری 2024 میں اسٹیبلش کیا تھا اس کا کلیئر ریگولیٹری پاتھ وے جس میں سیٹلائٹ بیسڈ سروسز کو بیسیکلی ایڈریس کیا گیا. تو آئی تھنک وہ ایک اور مرحلہ ہے جو کہ اسٹار لنک نے پاس کرنا ہے. دیٹ از آلسو ون آف دا تھنگس جو کہ کرنی ہے, اور ہم خالی اکیلے ملک نہیں ہیں, بہت سارے باقی ممالک بھی اس کو دیکھ رہے ہیں, گورنمنٹس دیکھ رہی ہیں کہ کس طرح اس کو ہم ہینڈل کریں گے. سم ویئر آئی واز ریڈنگ کہ انڈیا اور بنگلہ دیش آر آلسو ایویلویٹنگ دس ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم. تو so that's my take on this, or that's pretty much it. Yeah. What makes Pakistan also unique in this regard is کہ ہماری جو اپنی کچھ یونیکنس ہے in terms of our geopolitical situations, our regional situation. ڈیجیٹل ٹیررزم کے علاوہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ان سہولیات کا, ان سیٹلائٹ امیجری کا, کنیکٹیوٹی کا انفارچونیٹلی نان اسٹیٹ ایکٹرز اور ٹیررسٹ آرگنائزیشنز بھی فائدہ اٹھاتی ہیں. تو ایک انبرڈلڈ ایکسیس اور کنیکٹیوٹی اگر دے دی جاتی ہے, جس طرح کہ اسٹار لنکس کا دعویٰ ہے کہ جی ماؤنٹنز ہوں, کیوز ہوں, فارسٹ ہوں, کوئی بھی ٹپوگرافی ہو, اس میں آپ کو کنیکٹیوٹی ملتی ہے. Will that be a cause of concern, and how will that affect national security? Of course, فائر وال لگانے کا مقصد ہماری اکانومی کو انٹینشنلی جو ہے ڈیمیج کرنا تو نہیں تھا. The main purpose is to stop the digital terrorism, اور جو لوگ false narratives کو spread کر رہے ہیں اس کو روکنے کے لیے کیا جا رہا ہے. تو it's for the good of the country, right? تو of course یہ اگر ایک ایسی سروس آ رہی ہے ملک کے اندر تو it has to go through these regulatory checkpoints before being available to the masses, because بہت ساری entities ہیں جو false narratives پھیلا رہی ہیں, and you cannot have these entities affecting your nation, and اسی لیے ہمارے ادارے جو ہیں they are working towards regulating these things. جس طرح ابھی بہت بہت شکریہ علی ہمارے ساتھ موجود رہنے کے لیے. پاکستان کو کئی حوالوں سے اس طرح کی پرابلمس کا سامنا ہے. آپ کو میں ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں. اس وقت اگر آپ انٹرنیٹ پہ سوشل میڈیا پہ جائیں تو آپ کو یہ خبر گردش کرتی ہوئی نظر آئے گی کہ قطر ایئر ویز نے اپنے جو آفیسز ہیں وہ پاکستان سے شٹ ڈاؤن کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اب اس کو فوری طور پہ جب میں نے ویریفائی کروایا تو یہ خبر جس انداز میں پیش کی جا رہی تھی وہ بالکل غلط ہے. آفیسز بالکل کلوز نہیں کیے جا رہے ہیں. ٹکٹنگ کے جو آفیسز تھے وہ 2020 میں کووڈ کے بعد سے ہی بند کر دیے گئے تھے, لیکن اس وقت ایک پورا کے DOH ریزرویشن ڈپارٹمنٹ کو ری ہائر کیا گیا ہے. آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ نیوز چینلز جب اس طرح کی بات کرتے ہیں تو اس سے کئی لوگوں کا لائیولیہوڈ افیکٹ ہوتا ہے. جو کمپنیز ہیں وہ بیک فٹ پہ آتی ہیں, ان کو اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنا پڑتا ہے. لیکن آئی ڈونٹ نو وائی اس طرح کی جب خبریں سرکولیٹ کرتی ہیں آپ حیران ہوں گے کہ اس میں اتنی دیکھا دیکھی ہے, کوئی ویریفیکیشن کا, ایڈیٹوریل کنٹرول کا اس میں ہمیں پروسیس نظر نہیں آتا. ایک اگر ایڈیشن نے یا ایک اس طرح کے آؤٹ فٹ نے ایسی خبر لگائی تو پھر سارے کے سارے بغیر اس کو تصدیق کیے اپنے اپنے انداز میں لکھتے ہیں. اچھا, یہی چیز انڈیویجولز کے ساتھ بھی ہو رہی ہے. کل آپ نے دیکھا کہ پاکستان کی ویری پرومیننٹ سیلیبریٹی اینڈ ایکٹر ہنا بیات خواجہ, شی ہیڈ ٹو کم آؤٹ اینڈ ایکچولی ڈیفینڈ ہر ویوز ایز ویل, کیونکہ ان سے منسوب کر کے بھی کچھ اسٹیٹمنٹس اسی طرح کی لگا دی گئی تھی. تو آئی تھنک کہ دس از ون آف دا ویز جہاں فیک انفارمیشن, فیک نیوز اور یہ بھیڑ چال ہمیں نیگیٹیولی افیکٹ کرتی ہے. ویریفیکیشن از امپورٹنٹ اینڈ آل آف دس ریکوائرز اے فریم ورک.